बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक। स्टूडेंट्स, आज के इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे कि किस तरह से आप अपने यूट्यूब चैनल पर कोई भी वीडियो अपलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं अपने यूट्यूब चैनल पर। स्टूडेंट्स, जब अपना आप जीमेल अकाउंट बनाते हैं तो उसी साथ आपका यूट्यूब चैनल भी बन जाता है। पिछले लेसन में मैंने बात की थी कि किस तरह आप यूट्यूब चैनल बनाते हैं, किस तरह उसकी सेटिंग करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जब भी आप अपना जीमेल अकाउंट बनाते हैं तो आपको जीमेल अकाउंट के साथ जब लॉगिन करते हैं जीमेल अकाउंट को, तो यहाँ पर चार ये बटन नज़र आते हैं, तीन। यहाँ पर जाकर क्लिक करते हैं आप और यहाँ पर आपको आपका अपना यूट्यूब चैनल नज़र आता है। यहाँ पर जस्ट क्लिक कर लीजिए। यहाँ पर क्लिक करते ही आपका यूट्यूब चैनल ओपन हो जाएगा और ये आप ही के नाम से, यानी जिस जीमेल से आपने अपना अकाउंट बनाया है, जिस जीमेल से आप लॉगिन हैं, उसी नाम का चैनल आपका यहाँ बन चुका है। अब स्टूडेंट्स, आज के इस लेसन में हम सीखेंगे कि किस तरह से आपने वीडियो जो है वो अपलोड करनी है यूट्यूब पर। तो जानने के लिए कि किस तरह वीडियो अपलोड करते हैं, हम चलते हैं आज के लेसन पर। और वीडियो जब भी आप अपलोड करते हैं तो याद रखिएगा, यहाँ पर ही अपनी राइट साइड पर आपको एक वीडियो प्लस का साइन नज़र आएगा, जिस पर आप कर्सर लेकर जाएंगे तो क्रिएट का ऑप्शन, क्रिएट लिखा हुआ आपको नज़र आएगा। इस पर जाकर जस्ट आपने क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके पास दो ऑप्शन मज़ीद आएंगे, एक अपलोड वीडियो और दूसरा गो लाइव। आपने अपलोड वीडियो पर यहाँ से क्लिक करना है, गो लाइव को इग्नोर करना है। यहाँ पर जस्ट क्लिक कीजिए, अपलोड वीडियो पर जाकर क्लिक करेंगे तो कुछ ही देर में आपके पास वीडियो अपलोड होने के लिए एक डैशबोर्ड, एक स्क्रीन आ जाएगी और यहाँ से आप सेलेक्ट वीडियो पर जाकर क्लिक करेंगे। जो ही आप क्लिक करेंगे तो आपसे सिस्टम नेविगेट मांगेगा कि जहाँ पर आपकी वीडियो पड़ी हुई है वहाँ पर जाएं। चूँकि मेरी जो वीडियो जो मैं अपलोड करना चाहता हूँ वो अब मौजूद है यहाँ पर इस ड्राइव के अंदर, यानी प्रैक्टिकल वर्क ड्राइव है एक, उसके अंदर मौजूद है। यहाँ पर जाकर मैं जस्ट क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पर क्लिक करने के बाद SCG ट्यूटोरियल पर जा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर पड़ी हुई है। उसके बाद जनरल नॉलेज पाकिस्तान, यहाँ पर मैं जाकर क्लिक कर रहा हूँ और इस फोल्डर के अंदर मेरी वीडियो पड़ी हुई है जिसको मैं अपलोड करना चाहता हूँ। वीडियो नंबर 5 इसको मैं अपलोड करना चाहता हूँ। जस्ट मैं जाकर क्लिक करूँगा और ओपन कर दूँगा। अब देख सकते हैं स्टूडेंट्स, आपकी वीडियो जो है अपलोड होना शुरू हो गई है। आप नीचे टॉप बॉटम में इसका देख सकते हैं कि वीडियो ये अपलोड हो रही है, परसेंटेज में आपको नज़र आ रही है। यहाँ पर सबसे पहले मैं टाइटल देता हूँ वीडियो को टाइटल देने के लिए जो वीडियो का नाम है वो टाइटल मौजूद है एक बार। अब मैं इसी को थोड़ा सा मॉडिफाई करता हूँ, पाकिस्तान जनरल नॉलेज की स्पेलिंग में ठीक कर लेता हूँ। यहाँ पर राइट क्लिक करते हुए पार्ट 5, और इन उर्दू या आगे मज़ीद में कोई लिखना चाहूँ तो वो भी लिख सकता हूँ। इसके साथ ही वीडियो की डिस्क्रिप्शन भी मुझे लिखनी होती है, क्योंकि मैंने डिस्क्रिप्शन पहले से चैनल डिस्क्रिप्शन सेट करके रखी है बाय डिफ़ॉल्ट। तो ये कुछ डिस्क्रिप्शन वहाँ से ही लिखी हुई आ रही है पहले से, जो मैंने लिखी हुई है चैनल के अंदर। लेकिन मैं अगर अपनी तरफ से डिस्क्रिप्शन लिखना चाहूँ तो इसके बाद मैं जाकर इसकी मज़ीद डिस्क्रिप्शन लिख सकता हूँ। याद रखिएगा कि जब भी आप वीडियो अपलोड करते हैं तो डिस्क्रिप्शन को ज़रूर लिखा करें, क्योंकि डिस्क्रिप्शन आपकी वीडियो की जो होती है इसके ज़रिए आपकी वीडियो रैंक करती है। टाइटल ही मैं उठाकर एक बार फिर मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर लिख रहा हूँ ताकि डिस्क्रिप्शन जो पहले से मौजूद है उसके अंदर थोड़ी सी तब्दीली आ जाए। उसके बाद स्टूडेंट्स, मैं इसको मज़ीद स्क्रॉल करके नीचे लेकर जा रहा हूँ, मज़ीद नीचे जा रहा हूँ और मज़ीद जाने के बाद ये चूँकि डिस्क्रिप्शन में ही मैंने पहले से चीज़ें लिख कर रखी हुई हैं, यहाँ पर मैं थंबनेल लगाऊंगा। यहाँ पर थंबनेल लगाऊंगा। और थंबनेल क्या होता है? थंबनेल वो चीज़ होती है कि जब भी आपको वीडियो नज़र आती है यूट्यूब पर तो जो पहले आपको एक टेक्स्ट, अट्रैक्टिव टेक्स्ट लिखा हुआ नज़र आता है वो कहलाता है थंबनेल। जब यूज़र उस पर क्लिक करता है तो उसके बाद जाकर वीडियो प्ले होना शुरू होती है। अब मैं थंबनेल चूँकि मैंने कोरल ड्रा में बनाकर रखे हैं, यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ और थंबनेल को मैं चूज़ करूँगा। डेस्कटॉप के ऊपर मेरा थंबनेल मौजूद है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद मैं यहाँ से जनरल नॉलेज का एक फ़ोल्डर है, उसके अंदर मैंने थंबनेल बनाकर रखे हैं। जस्ट मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पर पाक स्टडी थंबनेल लेक्चर नंबर 5, सॉरी अभी मैंने रिसेंटली एक थंबनेल इसके लिए बनाया था, क्योंकि यहाँ पर गलती थी। इस थंबनेल के अंदर गलती ये थी कि यहाँ पर 4 लिखा हुआ आ रहा था, लेक्चर पार्ट 4, क्योंकि मेरा पार्ट 5 है तो मैंने रिसेंटली बनाया था और डेस्कटॉप पर ही उसको सेव किया था। अब मैं यहाँ से सर्च करता हूँ, मैं इसको स्क्रॉल करते करते नीचे लेकर जा रहा हूँ और आप देख सकते हैं कि ये जनरल नॉलेज पार्ट 5 का थंबनेल ये है। इसको मैं जाकर जस्ट इसको ओपन कर रहा हूँ। आपका ये थंबनेल आप देख सकते हैं यहाँ पर ओपन हो चुका है। उसके बाद स्टूडेंट्स नीचे जा रहा हूँ। नीचे जाने के बाद एक बड़ी अहम चीज़ यहाँ मौजूद होती है, मोर ऑप्शन पर जाकर मैं क्लिक करूँगा और मोर ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपने अपनी वीडियो से रिलेटेड टैग ज़रूर डिफ़ाइन करने। ये मैंने बिल्ड इन कुछ बाय डिफ़ॉल्ट टैग मैंने डिफ़ाइन करके रखे हैं, लेकिन ये नाकाफ़ी हैं।
مجھے مزید ٹیگ ڈیفائن کرنے ہیں، میں ایک نئے ٹیب کے اندر یوٹیوب کو اوپن کر لیتا ہوں، اور جو میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں اسی سے ریلیٹڈ جو جنرل نالج سے ریلیٹڈ ویڈیو تھی اس میں جو ٹیب لگائے تھے ان ٹیبز کو میں اوپن کر لیتا ہوں تاکہ میں وہی ٹیب یہاں پر کاپی کر سکوں، کیونکہ وہی ٹیگ میں یہاں پر کاپی کر سکوں کیونکہ وہ ٹیگ اس ویڈیو سے ملتے جلتے ہیں۔ میں یہاں پر جا رہا ہوں اور یہ ویڈیو ہے میرے پاس موجود ہے، اس ویڈیو کو میں اوپن کرنے کے لیے میں کنٹینٹ پر بیسیکلی جا رہا ہوں۔ یہاں پر آپ کو یہ کچھ نہیں کرنا پڑے گا سب اس لیے کیونکہ آپ ٹیگ پہلے سے کہیں سے یوٹیوب سے کاپی کر کے رکھ لیں۔ اب دیکھیے جس طرح جو ہی یہ ویڈیو یوٹیوب پر پلے ہوگی تو میں اس کے ٹیگ یہاں سے کاپی کر لوں گا۔ میں یو بڈی استعمال کر رہا ہوں، یو بڈی ایک سافٹ ویئر ہے جو ٹیگ کاپی کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، آپ بھی اس کے حوالے سے سرچ کر سکتے ہیں۔ میں ویڈیو نمبر 4 کے ٹیگ اس ویڈیو کے اوپر بھی مینشن کرنا چاہتا ہوں، تو میں یہاں سے جا رہا ہوں، تھوڑی دیر میں ٹیگ اس کے لوڈ ہو جائیں گے جو میں نے اس کے ٹیگ ڈیفائن کیے ہیں۔ ایون کہ میں اسی ویڈیو کے نام ویڈیو 4 کے نام کے بعد میں یہ چیزیں بھی اپنے ٹائٹل میں لکھنا چاہتا ہوں تو میں یہاں سے اس کا ٹائٹل کاپی کر سکتا ہوں، جو بھی ویڈیو یوٹیوب پر موجود ہے اس کا ٹائٹل آپ کاپی کر سکتے ہیں۔ یہاں سے کاپی کر کے میں دوبارہ اس ویڈیو پر جا رہا ہوں اور یہاں سے ویڈیو اس وقت یہ موجود ہے، اس کو میں دوبارہ سٹارٹ پہ جا رہا ہوں اور سٹارٹ پہ جا کر تھوڑا سا ٹائٹل کے اندر مزید موڈیفائی کر رہا ہوں، یہاں پر کلک کر کے کنٹرول اور وی کرتے ہوئے اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اضافہ ہو چکا ہے اس میں۔ اس کے بعد میں دوبارہ اپنے ٹیگز پر آ رہا ہوں، یہاں سے اس کو سکرول کرتے ہوئے نیچے، اور یہ ٹیگ پر میں آ چکا ہوں۔ یہاں سے میں جو ویڈیو یوٹیوب پر پلے ہو رہی ہے اس پر جا رہا ہوں اور یہاں سے میں دیکھ سکتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو جو ہے یعنی کہ پاک اسٹڈیز پاک جنرل نالج پارٹ 4، اس کا جو SEO سیکیور ہے وہ 100 ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اس کے اندر جو ٹیگ ڈیفائن ہوئے ہیں وہ سارے بہت زبردست ہیں، بہت اچھے ہیں۔ میں انہی ٹیگ کو کاپی کر لیتا ہوں، یہاں پر جاؤں گا نیچے اور نیچے جا کر کاپی ٹو پر جا کر کلک کروں گا اور کاپی ٹو کلپ بورڈ پر کلک کرنے کے بعد میں اس ویڈیو پر آؤں گا اور اس ویڈیو جو میں اپلوڈ کر رہا ہوں اس پر آ کر یہاں پر میں ان سب کو ڈیلیٹ کروں گا اور یہاں پر آ کر کنٹرول اور وی کر دوں گا۔ کنٹرول وی مطلب میں یہاں پر آ کر پیسٹ کر دوں گا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سارے ٹیگ یہاں پر لگ گئے ہیں جو اس ویڈیو کے ہیں۔ میں معمولی سی تبدیلی کروں گا، معمولی سی تبدیلی میں یہ کروں گا کہ یہ لیکچر نمبر 3 کے لیے ٹیگ تھے، یہ ٹیگ میں ڈیلیٹ کر دوں گا اور اس کے لیے میں ایک ٹیگ جو اس کا ٹائٹل ہے وہ ٹائٹل کا ہی ایک ٹیگ ٹائٹل کو ہی ایک ٹیگ بنا دوں گا۔ ٹائٹل کیونکہ آپ کو ضروری ہے کہ جو ویڈیو کا ٹائٹل ہے وہ ٹیگ کا حصہ ہو، یہ ضروری ہوتا ہے، تو اس لیے آپ بھی کوشش کیا کریں کہ جب آپ ٹیگ ڈیفائن کرتے ہیں اپنے یوٹیوب اپلوڈ کرنے والی ویڈیو پر تو ٹائٹل کو بھی ایک بار کم از کم ضرور ٹیگ بنا دیا کریں۔ ٹیگ سے کیا مراد ہے اسٹوڈنٹس؟ ٹیگ سے یہ مراد ہے کہ جب بھی یوزر سرچ کرے گا تو آپ کا ٹائٹل نہیں بلکہ ٹیگ کی بیس پر سرچنگ ہوگی۔ میں اس کو کہیں بھی کلک کر کے یہاں ٹیگ کے اوپر کسی بھی ریزنیبل جگہ پر میں اس کو کلک کرتے ہوئے اس ٹیگ کو میں یہاں سے یہاں پر وہ جو کاپی کیا ہے میں اس کو یہاں پر پیسٹ کر سکتا ہوں۔ کنٹرول اور وی۔ اب چونکہ ٹیگ کی تعداد بڑھ گئی ہے، یہ دیکھیں لیکچر 5 یہاں پر آ چکا ہے۔ میں کچھ ٹیگ یہاں سے ڈیلیٹ کر دیتا ہوں، جس طرح یہاں پاک MCQs اس کو ڈیلیٹ کرتا ہوں کیونکہ ٹیگ کی جو تعداد ہونی چاہیے وہ 500 سے کم ہونی چاہیے، 500 ورڈ سے کم ہونی چاہیے۔ اب کلیئر ہے، اوکے، اور اس کے بعد میں جسٹ جا کر نیکسٹ پر کلک کروں گا اور اینڈ اسکرین اور ایڈ کارڈ یہ میں ایڈ کروں گا، لیکن یہ بعد میں ایڈ کروں گا۔ اب ویڈیو کی لینتھ بڑھ رہی ہے اس لیے یہاں پر میں اس کو اگنور کرتے ہوئے نیکسٹ پر کلک کروں گا اور نیکسٹ پر کلک کرتے ہوئے اس کے بعد میں پبلش پر کلک کروں گا۔ لیکچر نمبر 4 اب کی بار آپ کے یوٹیوب چینل پر پبلش ہو چکا ہے، چونکہ لیکچر نمبر 5 میرے یوٹیوب چینل پر پبلش ہوا ہے، آپ بھی اسی طرح پبلش کریں گے۔ اب اگر میں چاہوں تو اس لیکچر کا لنک جو ہے وہ کاپی کر سکتا ہوں یہاں پر کلک کرتے ہوئے، نہیں تو میں اسے کلوز کر سکتا ہوں۔ اسٹوڈنٹس اگر میں آپ کو دکھا سکوں تو یہ لیکچر نمبر 5 میرے یوٹیوب چینل پر میرے یوٹیوب چینل پر پبلش ہو چکا ہے۔ جسٹ میں اس پر کلک کروں گا اور کلک کرتے ہوئے میں آپ کو اسکرین پر دکھا سکتا ہوں کہ یہ میرا JK اکیڈمی یوٹیوب چینل پر یہ لیکچر آپ کی بار کا پبلش ہو چکا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ابھی کوئی ویو نہیں ہے، ابھی کچھ ہی دیر پہلے میں نے آپ کے سامنے اس کو پبلش کیا ہے، پاک جنرل نالج پارٹ 5، اور یہ آپ کے سامنے اسکرین پر نظر آ رہا ہے۔ اس طرح سے آپ بھی اپنے یوٹیوب چینل پر کوئی ویڈیو بڑی آسانی کے ساتھ پبلش کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیے گا صرف ویڈیو پبلش کرنا اہم نہیں ہوتا، اہم ہوتا ہے کہ ویڈیو کا ٹائٹل آپ کیا دے رہے ہیں، اس کی ڈسکرپشن آپ کیا لکھ رہے ہیں، اور تیسری سب سے اہم چیز کہ آپ اس پر ٹیگ کس طرح ڈیفائن کر رہے ہیں۔ ابھی دیکھ سکتے ہیں آپ کے اس ویڈیو کے جو ٹیگ ہیں وہ تقریباً 75% SEO سیکیور ہے، مطلب کہ 75% از آلسو ویری گڈ۔ تو اس لیے آپ بھی یہ تمام چیزیں ضرور اپلائی کیا کریں جب اپنی ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی لیسن کی ضرور سمجھ آئی ہوگی۔
اگلے لیسن تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو.